सर थैंक यू। जावेद बलोच न्यू न्यूज़ से। सर आपने मार्का हक का अहता किया। मार्का हक की कामयाबी आज पूरी कौम जो है जश्न मना रही है। मेरा क्वेश्चन सर दो पार्ट हैं। एक तो अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक है कि अफ़गानिस्तान में जो ऑपरेशन ग़ज़ब-उल हक़ जो है वो शुरू किया गया था, उसका सर स्टेटस क्या है? क्या वो अभी जारी है या उसे कोई मॉडिफाई करने की ज़रूरत है आगे बढ़ाने की? सर दूसरा मेरा पार्ट है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है वो सालिस है। अमेरिका और ईरान की जंग जो है हम सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं। बड़ी खुशी की बात है सर कि हमने दो ऐसे मुल्कों को बिठा दिया एक मेज़ पे कि जो आपस में जंग कर रहे थे, दुश्मन थे। लेकिन सर अगर हम अपने मुल्क में देखें सर, तो बड़ा अफसोस होता है कि हमारी पॉलिटिकल जो सियासी जमातें हैं सर, वो एक मेज़ पर नहीं आ सकते। सर थैंक यू। देखें, फ्रॉम वेरी हाईली प्रोफेशनल एंड कॉम्बैट ओरिएंटेड टॉक आप उधर पहुंच गए. लेट मी ऑल्सो ट्रांसलेट. अफगानिस्तान, ग़ज़ब-उल हक़ आपको किसने कहा कि जारी नहीं है? इस बारे में कौन सी कन्फ्यूजन है? मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग की जो प्रेस रिलीज थी, जो उनकी पोस्ट थी, दे टॉक्ड अबाउट ए टाइम स्पेसिफिक टेम्पररी पॉज, जिसमें वो पॉज था उसका एक एंड भी बताया गया था. तो दैट वाज ए टाइम स्पेसिफिक टेम्पररी पॉज. इसकी जो ग़ज़ब-उल हक़ है, इसकी जो लिंकेज है, दैट इज विद व्हाट द अफगान तालिबान रजीम कर रही है. We have got nothing against Afghanistan and especially the people of Afghanistan. And Pakistan has been best of the brothers and host to the Afghanis. अगर ब्रदरहुड की, भाईचारे की, मेहमान नवाजी की दुनिया में अगर कोई बेहतरीन मिसाल दी जा सकती है तो वो है जो पाकिस्तान ने अफगानियों के साथ सलूक किया. सो वी हैव गॉट नथिंग टू डू विद देम. पाकिस्तान की जो ये ग़ज़ब-उल हक़ है, इट इज़ पार्ट ऑफ द ओवरऑल जो नेशनल रिस्पॉन्स अगेंस्ट टेररिज्म है. इट इज़ वन पार्ट ऑफ दैट विच इज़ इनकम्पसिंग जो आपका रिस्पॉन्स है अंडर दिस नेशनल एक्शन प्लान, जिसके 14 नुकात हैं. उसका काइनेटिक्स इज़ वन पार्ट. उस काइनेटिक्स का एक सब पार्ट इज़ दिस ग़ज़ब-उल हक़. तो बिल्कुल जारी है. उसके आपने इफेक्ट्स भी देख लिए कि जब से ग़ज़ब-उल हक़ जारी हुआ है तो कैसे जो सा है नंबर ऑफ इंसिडेंट्स हैव गॉन डाउन, द नंबर ऑफ टेररिस्ट किल्स हैव गॉन अप, एंड देयर इज अ substantive marked increase in the terrorists being killed and the incidents going down. And at the same time, चूंकि आपने इस कॉन्टेक्स्ट में बात की, अपना जो बातचीत और मुफाहमत की, पाकिस्तान की तो बड़ी सादा एक रिक्वायरमेंट है, लॉजिकल रिक्वायरमेंट है, जस्ट रिक्वायरमेंट है कि आप अपनी ज़मीन को जो आपके ज़ेर तसल्लुत है अफगान तालिबान रजीम के, उसको ना इस्तेमाल होने दें पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी को. क्यों आपने वहाँ पे खारजी नूर वली को और ये बाकी जो कमाश के लोग हैं उनको बैठाया हुआ है? यूनाइटेड नेशन खुद बताती है दर्जन से 2 दर्जन के करीब जो सी है दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन तो की गिनती तो यूनाइटेड नेशन ने की हुई है. हर किस्म का जो सा है वो क्या कहते हैं दहशतगर्द जो सा है उसको वो माजगा देने को होते हैं. नंबर्स हैं, उन लोगों के पास फैक्ट्स हैं, तंजीमें हैं, एंड दे ऑल कोऑपरेट विद ईच अदर. तो ऊपर ये बैठा हुआ है जो छतरी दे के अफगान तालिबान रजीम और नीचे दहशतगर्दों को बैठाया हुआ. तो द चॉइस इज देयर्स. और जो बातचीत होती है तो रैशनल प्लेयर्स में होती है ना. रशिया है, ये अपना आप बात करें यूएसए है, और ईरान के दरमियान पाकिस्तान बातचीत कर मुफाहमत का रोल अदा कर रहा है. तो ये दोनों तो रैशनल प्लेयर है ना. क्या अफगान तालिबान रजीम रैशनल प्लेयर है? नो, इट्स नॉट. डज इट बिहेव लाइक ए स्टेट? नो, इट डजंट. कोई रैशनल प्लेयर होता है जो कि अपने मुल्क में दहशतगर्दी को मेन सोर्स ऑफ इकोनॉमी बनाता है. कोई रैशनल प्लेयर होता है जो अपने लोगों को, अपनी बच्चियों को, अपने अपने जो तमाम कम्युनिटीज़ हैं उनको इक्वल डेवलपमेंट के एक्सप्रेशन के राइट्स नहीं देता है.
سو کینٹ کمپیئر کہ جی وہاں مفاہمے، تو یہاں پہ تو ایک ہماری ایک سادہ ایک ان سے ڈیمانڈ کہہ دیں، آپ ان کو ایک پوائنٹ آف ویو کہہ دیں، آپ ایک پرسپیکٹیو کہہ دیں، جو ہم ڈائریکٹ بھی بات کرتے ہیں، ہمارے دوست بھی بات کرتے ہیں، اور تمام کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے. بیکاز ٹیررزم اینڈ دیٹ ٹو آن دی بہیسٹ آف دیز انڈینس کین ناٹ بی ایکسیپٹیڈ، از ناٹ ایکسیپٹیبل، اینڈ ول ٹیک کیئر. جو سیکنڈ آپ نے بات کی انٹرنل کی، دیکھیں یہ بات ہم بارہا بتا چکے کہ بات چیت جو سی ہے وہ سیاسی پارٹیز کا استحقاق ہے، پر انہوں نے آپس میں کرنی ہے. وی آر دی آرمڈ فورسز آف دی پیپل آف پاکستان، آف دی اسٹیٹ آف پاکستان. We are not a stakeholder in the politics of Pakistan. We don't represent any particular creed, sect, linguistic or political thought. We come from the people of Pakistan and the people of Pakistan come from us. اور ہم تو کہتے ہیں کریں اپنے جو اتنے مسائل ہیں بات چیت سے حل کریں. Who stops them? It's none of our business. Thank you. غریدہ فاروقی. سر، سب سے پہلے آپریشن بنیان مرصوص کا 1 سال مکمل ہونے پہ قوم کی طرف سے آپ کو بھی مبارکباد، اور خراج تحسین غازیوں کو، خراج عقیدت شہداء کو. میرا سوال کشمیر کے بارے میں ہے. جو آپ نے اسٹریٹجک کانسیکوینسز کا ذکر کیا آپریشن بنیان مرصوص کے نمبر 9 کا جو آپ نے ذکر کیا کہ پاکستان جس طرح سے ایمرج کیا ہے، پولیٹیکو ملٹری ڈپلومیسی کی کامیابی کا آپ نے ذکر کیا، تو اس جو گلوبل ریکگنیشن ہے اور جو پاکستان کی آج ڈپلومیٹک پوزیشن ہے، اس کو استعمال کرتے ہوئے مسئلہ کشمیر کا حل کیا ممکن ہے جلد از جلد؟ کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ ثالثی کروانے کے لیے تیار ہیں. پاکستان بہت قریب ہو چکا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے، امریکہ کی فارن پالیسی کے. تو جو پولیٹیکو ملٹری ڈپلومیسی ہے، جو پاکستان کی گلوبل پوزیشن ہے، جو ریکگنیشن ہے، کیا اس کو استعمال کر کے ہم مسئلہ کشمیر بھی اب حل کروا سکتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان کا جو کشمیر پہ سٹانس ہے وہ کانسٹنٹ ہے، اور وہ آپ نے فیلڈ مارشل کی زبان سے سن بھی لیا کہ کشمیر پاکستان کی شارگ تھا، ہے اور رہے گا. دیر شوڈ بی نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اور کشمیر کا جو فیوچر ہے وہ ان کے عوام نے طے کرنا ہے. اٹ از فار دی پیپل آف کشمیر ٹو ڈیسائڈ as per the United Nations Security Council resolution, as per the right of self جو ان کو دیا گیا ہے، خود انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. That is the right and that's what the future of Kashmir is. Pakistan has a principled stance on this. اور ہمیں اس پہ یقین ہے کہ کشمیر کے عوام whenever they will make a choice, their choice will be absolutely clear. And that is Pakistan. Because Pakistan اور کشمیر کے عوام کے دل آپس میں دھڑکتے ہیں، چاہے وہ کشمیری پاکستان کی آزاد جموں اینڈ کشمیر کا حصہ ہے یا انڈین illegally occupied جموں اینڈ کشمیر کا حصہ. And the sort of repression that the Indians are doing, now coming to your particular question, is the world not recognizing, whether it's the West or the East, that what's happening in IOE-JK? Yes, they are recognizing کہ یہ ظلم ہو رہا ہے وہاں پہ. And the more the stature of Pakistan increases, the more the salience of Kashmir question increases. Because پاکستان کی اور کشمیر کی تقدیر آپس میں جڑی ہوئی ہے. ہمارے عوام، ہمارا جو کشمیر کے بارے میں ارادہ ہے، ہماری جو سوچ ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. کشمیریوں کی پاکستان کے بارے میں جو سوچ